अंबर बेल। उमर ने मुकाबले के इम्तिहान में कामयाबी के बाद अगले 2 साल लाहौर और इस्लामाबाद में गुजारे थे। वो नानू के घर नहीं रहा था, मगर वो मुस्तकिल अलीज़ा से मिलता और उसे फ़ोन करता रहता था। कभी ऐसा कोई दिन नहीं गुजरता था जब वो अलीज़ा को फ़ोन न करता हो। वो दोनों एक दूसरे को अपने पूरे दिन की रुदात सुनाते हैं। उमर उसे वक्तन फ़वक्तन अपने मशवरों से नवाजता रहता था और वो आंखें बंद करके उन पर अमल करती। उमर पर उसका इन्हिसार हर मामले में बढ़ गया था और ऐसा करने में बड़ा हाथ उमर ही का था। शायद वो हर मामले में उसकी इस तरह मदद ना करता तो वो हर मामले में उसे इन्वॉल्व करना छोड़ देती। उन्हें 2 सालों के दौरान मास हैदर का इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल के बाद नानू में यकदम बहुत सारी तब्दीलियाँ आ गईं। उनकी सोशल सरगर्मियाँ बहुत महदूद हो गईं और अलीज़ा पर उनकी तवज्जो बहुत बढ़ गई। शायद उसकी वजह ये थी कि वो अब अकेली हो चुकी थी और उनके लाशऊर में ये एहसास था कि कुछ अरसे के बाद अलीज़ा की शादी की सूरत में वो मुकम्मल तौर पर तन्हा हो जाएंगी। शायद इसी वजह से उन्होंने अलीज़ा पर बहुत सी पाबंदियाँ ख़त्म कर दी थीं। वो अब उसे किसी बात पर मजबूर नहीं करती थी। उमर इन दिनों अपनी पहली बैरून मुल्क पोस्टिंग पर अमेरिका जा चुका था। उनके दरमियान रब्ता अब भी कायम था, मगर फ़ोन कॉल्स के तसलसल में कमी हो चुकी थी। नानू के साथ ज़िंदगी में पहली बार उसकी बेतकल्फ़ी और दोस्ती में इजाफ़ा हो रहा था, और ये उसी दोस्ती का नतीजा था कि उन्होंने ए लेवल्स के दौरान उसके लिए प्रपोज़ल्स की तलाश तर्क कर दी थी। समीना और सिकंदर के इसरार और दबाव के बावजूद उन्होंने इस मामले में वही किया था जो अलीज़ा ने चाहा था। उसमें बड़ा हाथ उमर का भी था, जो मुसलसल नानू को ब्रेन वॉशिंग करता रहता था। नानू के लाशऊर में शायद कहीं ये बात भी थी कि उमर अपनी ज़ाती दिलचस्पी की वजह से ये ख्वाहिश रखता है कि अलीज़ा की अभी कहीं शादी ना हो, और कुछ अरसे के बाद जब वो मुकम्मल तौर पर इस्टेब्लिश हो जाएगा तो तब वो खुद उससे शादी करना चाहेगा। उनका ख्याल था कि वो जो उसकी तालीम मुकम्मल करवाने पर इतना इसरार कर रहा है तो उसकी वजह भी यही पसंदीदगी है। उमर की अमेरिका पोस्टिंग होने के बाद भी नानू के जहन से ये ख्याल महव नहीं हुआ, क्योंकि उमर का अभी भी उनके और अलीज़ा के साथ रब्ता था। अगरचे ये रब्ता पहले की तरह मुस्तकिल नौयत का था, मगर फिर भी अभी इस राब्ते ने रस्मी नौयत इख्तियार नहीं की थी। वो अब भी अलीज़ा के बारे में फ़िक्रमंद रहता था और उसके बारे में अक्सर नानू से गुफ्तगू करता रहता। अहम मौके पर भी वो कभी अलीज़ा को कॉल करना ना भूलता। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अलीज़ा और नानू के लिए की जाने वाली फ़ोन कॉल्स में कमी आने लगी। वो अपनी जब से मुतमईन नहीं था। क्यों मुतमईन नहीं था, ये बात उसने कभी तफसील से बताने की कोशिश नहीं की थी, मगर वो जब भी फ़ोन पर नानू या अलीज़ा से बात करता वो तल्ख हो जाता। उसके लहजे में रच जाने वाली इस तलखी की वजह क्या थी? जहांगीर माज, या फिर हर चीज़ से बहुत जल्द उकता जाने की उसकी अपनी आदत, या फिर जहांगीर माज के दबाव पर किए जाने वाले मुसलसल गैर कानूनी काम? पापा मुझे रबड़ स्टैम्प की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे बाज़ दफ़ा महसूस होता है कि मैं कोई भी काम अपनी मर्ज़ी से कभी कर ही नहीं सकता। हर चीज़ में पापा की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है। वो फ़ोन पर अलीज़ा और नाना से शिकायत करता। वो कहेंगे दिन तो मुझे दिन कहना है, वो कहेंगे रात तो मुझे रात कहना है। मुझे अगर ये अंदाज़ा हो जाता कि पापा मेरी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में इस कदर मुदाखलत करेंगे तो मैं कभी इस प्रोफेशन में न आता। मैं नॉर्थ पोल पर बैठने को तरजीह देता, वाशिंगटन में काम करने की निस्बत। वो बोलता रहा, तुम्हें अगर जहांगीर की अपने काम में मुदाखलत नापसंद है तो तुम उसे साफ कह दो। पहले भी तो तुम उससे दो टूक बात कर लेते थे। नानू उसे मशवरा देती और वो अब से खामोश हो जाता। एक पापा को मुदाखलत करने से मना कर दूं तो और कितनों को रोकूं? जिस सिस्टम का हिस्सा मैं बन गया हूँ वहाँ खड़े हो कोई तकरीर तो कर सकता है, तब्दीली नहीं ला सकता। गलत काम करने से बचने के लिए मैं अपने ऑफिस टेबल के नीचे छुप सकता हूँ, न फाइल पर साइन करने से इनकार कर सकता हूँ। जो चीज़ मुझ तक पहुँचती है और उसे किसी ने गलत नहीं समझा तो उसे मैं गलत समझने वाला कौन होता हूँ? बेहतरीन ब्यूरोक्रेट वो होता है जो आँखें, कान और मुँह बंद रखे, जो सिस्टम का कॉप बनकर रहे, मेकर बनने की कोशिश ना करे। वो इस्तहज़ाइया अंदाज में हंसते हुए कहता। नानू को तभी वक्त गुजरने के साथ साथ ये एहसास होता गया कि अलीज़ा में उमर की दिलचस्पी कम हो गई है या फिर सिरे से ही ख़त्म हो गई है।
پھر وہ بھی جان گئیں کہ جہانگیر عمر کی شادی ایک بڑے اور نامور سیاسی گھرانے میں کرنا چاہ رہا تھا۔ اگرچہ عمر اس پر تیار نہیں تھا، مگر تب پہلی بار انہیں یہ اندازہ ہو گیا کہ علیزہ کے ساتھ عمر کی شادی ممکن نہیں ہے۔ جلد یا بدیر جہانگیر عمر کو اس گھرانے میں شادی پر تیار کر ہی لے گا۔ جہانگیر ماس کے دباؤ کے سامنے ٹھہرنا عمر کے لیے بہت مشکل تھا، اور اگر وہ کسی طرح جہانگیر کے دباؤ میں نہ آتے ہوئے اس شادی سے انکار کر بھی دیتا، تب بھی اس بات کا کوئی امکان نہیں تھا کہ وہ علیزہ میں گزشتہ دلچسپی کی وجہ سے شادی کی خواہش کرتا۔ علیزہ کی عمر میں دلچسپی حد سے زیادہ بڑھ چکی تھی، مگر اس کے باوجود نانو یہ بات اچھی طرح جانتی تھیں کہ وہ عمر کو پسند کرتی ہے، اور خود علیزہ کو بھی احساس تھا کہ نانو اس بات سے اچھی طرح واقف ہے۔ نانو کا خیال تھا عمر کے واپس آنے کے امکان بہت کم ہیں، اور وقت گزرنے کے ساتھ جوں جوں وہ میچور ہوگی، وہ یقیناً عمر کو اپنے ذہن سے نکال دے گی۔ خاص طور پر اس صورت میں جب ان دونوں کے درمیان ہونے والا رابطہ کم ہوتا جا رہا تھا۔ ان دونوں کے درمیان رابطہ تقریباً ختم ہو گیا تھا، اور وہ وقت گزرنے کے ساتھ نانو کو توقعات کے مطابق میچور بھی ہو گئی تھی، مگر نانو کا یہ اندازہ غلط ثابت ہوا تھا کہ وہ عمر کو اپنے ذہن سے نکال دے گی۔ عمر کے لیے اس کی پسندیدگی پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی، اور رہی سہی کسر 5 سال بعد اس کی ایک دم واپسی نے پوری کر دی تھی۔ عمر کی شخصیت میں یقیناً بہت زیادہ تبدیلیاں آ چکی تھیں، اور یہ ذہنی اور جذباتی تبدیلیاں اس کی پوری شخصیت کا احاطہ کیے ہوئے تھیں، مگر علیزہ ایک بار پھر کسی مقناطیس کی طرح اس کی طرف کھنچ رہی تھی، اور نانو کو اس بات کا خدشہ تھا عمر پاکستان میں رہتا تو کسی نہ کسی طرح وہ دونوں رابطے میں رہتے، اور اس کے بعد کیا ہوگا وہ اچھی طرح اندازہ کر سکتی تھی۔ وہ اس دن فیروزسند سے کچھ کتابیں لینے گئی تھی۔ شہلا اس کے ساتھ گئی تھی۔ کتابیں دیکھتے ہوئے وہ دونوں مختلف حصوں کی طرف بڑھ گئیں۔ وہ ایک کتاب کا فلیپ پڑھتے ہوئے مصروف تھی جب اس نے اپنی پشت پر ایک آواز سنی۔ کسی نے اس کا نام لیا تھا۔ بے اختیار اس نے پلٹ کر دیکھا اور چند لمحوں کے لیے ساکت رہ گئی۔ وہ جنید ابراہیم تھا۔ فوری طور پر اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ اسے کیا رسپانس دے۔ وہ اب مسکراتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا۔ وہ کوشش کے باوجود مسکرا نہیں سکی۔ گردن موڑ کر اس نے ہاتھ میں پکڑی کتاب کو بند کیا اور واپس رکھ دیا۔ جنید تب تک اس کے قریب پہنچ چکا تھا۔ رسمی سلام دعا کے بعد اس نے علیزہ سے کہا، مجھے توقع نہیں تھی کہ آج آپ سے یہاں ملاقات ہوگی۔ وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ اسے دیکھتی رہی۔ چند ہفتے پہلے بوربن میں اس کے ساتھ ہونے والی ملاقاتوں کے نتیجے میں پیدا ہونے والی گرمجوشی یکدم ہی کہیں غائب ہو گئی تھی۔ جنید نے اس تبدیلی کو فوراً محسوس کر لیا تھا۔ اس کے انداز و اطوار میں خاصی سرد مہری تھی۔ وہ قدرے خفیف ہو گیا۔ ہاں، مجھے اپنا وقت ضائع کرنے کا خاصا شوق ہو رہا ہے آج کل۔ میں جگہ جگہ اس طرح کی سرگرمیوں میں ضائع کرتی پھر رہی ہوں۔ جنید سمجھ نہیں سکا وہ کس سرگرمی کا ذکر کر رہی ہے۔ اس نے ایک کتاب کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، اچھی کتابوں کی تلاش کرنا کوئی غیر مناسب سرگرمی نہیں ہے، نہ ہی ایسی سرگرمی ہے جس پر کوئی وقت ضائع کرنے کا لیبل لگا سکے۔ اس نے لامحالہ یہی اندازہ لگایا کہ وہ اپنے وہاں آنے کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ علیزہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ جنید کے چہرے پر اتنی سنجیدگی تھی کہ اسے بے اختیار عجیب سی شرمندگی ہوئی۔ شاید میں واقعی ہر قسم کے ادب و آداب بھولتی جا رہی ہوں، اس نے دل میں سوچا۔ آپ بوربن سے کب آئے؟ وہ بمشکل اپنے چہرے پر ایک نمائشی مسکراہٹ لائی۔ کافی دن ہو گئے۔ جنید کو اس کے چہرے پر مسکراہٹ اترتی دیکھ کر عجیب سی تسلی ہوئی۔ آپ کا کام ختم ہو گیا؟ نہیں، مکمل طور پر تو نہیں، مگر بڑی حد تک۔ دوبارہ کب جا رہے ہیں؟ ابھی فوری طور پر تو نہیں جاؤں گا، کچھ عرصے کے بعد چکر لگاؤں گا۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اور کیا سوال کیا جائے کسی ایسے شخص سے جس کے لیے آپ کے پاس کوئی حقیقی سوال نہ ہو؟ وہ سوچ میں گم تھی۔ اس کا اندازہ تھا کہ جنید اب اس سے اپنے پروپوزل کے بارے میں بات ضرور کرے گا۔ اس کا اندازہ درست ثابت نہیں ہوا۔ وہ بھی اب خاموش تھا۔ شاید وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ علیزہ سے کیا بات کرے، یا پھر علیزہ کے تاثرات نے اسے کچھ محتاط کر دیا تھا۔ آپ اکیلی آئی ہیں؟ چند لمحوں کے بعد جنید نے پھر خاموشی کو توڑا۔ نہیں، میری فرینڈ میرے ساتھ ہے، علیزہ نے شہلا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ جنید نے گردن موڑ کر اس کی طرف دیکھا جہاں وہ اشارہ کر رہی تھی۔ پھر اس نے مسکراتے ہوئے روانی میں کہا، شہلا؟ وہ منہ کھولے جنید کو دیکھنے لگی، پلکیں جھپکے بغیر کسی بت کی طرح۔ جنید نے گردن موڑ کر اسے دیکھا، اور پھر بے اختیار اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میری بہن بھی میرے ساتھ آئی ہوئی ہے، اس نے بہت تیزی سے بات کا موضوع بدلتے ہوئے کہا۔
وہ وہاں उसने कुछ फासले पर खड़ी एक लड़की की तरफ इशारा किया, जिसके साथ 5-6 साल का छोटा सा बच्चा भी खड़ा था। अलीज़ा ने उस लड़की की तरफ देखने की कोशिश नहीं की। वो अब भी पलकें झपकाए बगैर जुनैद को घूर रही थी। जुनैद उसके तासुरात से कुछ गड़बड़ा गया। आप मेरी फ्रेंड का नाम कैसे जानते हैं? उसने जुनैद के चेहरे पर नज़रें जमाते हुए पूछा। मैंने कुछ देर पहले आपको उसका नाम पुकारते सुना था। वो उलझी हुई नज़रों से उसे देखने लगी। उसके चेहरे पर कुछ देर पहले की घबराहट की बजाय इत्मीनान था। लीज़ा ने एक बार फिर गर्दन मोड़कर शहला को देखा, फिर उसने कंधे उचका दिए। आप परेशान क्यों हो गई हैं? जुनैद ने अब उससे पूछा। नहीं, मैं परेशान तो नहीं हुई। तो फिर आपकी फ्रेंड का नाम लेने पर आपको इतनी हैरत क्यों हुई? जुनैद ने दिलचस्पी से कहा। क्या ये हैरत की बात नहीं है कि कोई मुझे ठीक से जानता भी ना हो और मेरी फ्रेंड को पहचानता हो? मैंने आपको बताया, मैं आपकी फ्रेंड को नहीं पहचानता, सिर्फ आपके मुंह से मैंने उनका नाम सुना था, वही दोहरा दिया। जुनैद ने माजरत ख्वाहाना मुस्कुराहट के साथ कहा। लेकिन जहाँ तक आपको जानने का ताल्लुक है, तो वो बात करते करते रुका। तो आपका ये अंदाज़ा गलत है कि मैं आपको जानना नहीं चाहता। हम बुरबन में अच्छा खासा वक्त इकट्ठे गुजार चुके हैं। उसने जैसे अलीज़ा को याद दहानी करवाई। और मुझे लगता है मैं आपके बारे में बहुत कुछ जानने लगा हूँ। अलीज़ा का दिल चाहा वो उससे कहे, आप मुझे इतना भी नहीं जानने लगे कि मुझे प्रपोज करने लगे, मगर कुछ कहने के बजाय उसने सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तफा किया। मैं आपको अपनी बहन के बारे में बता रहा था, जुनैद ने एक बार फिर बात शुरू करते हुए कहा। आए मैं आपको उनसे मिलवाऊँ? जुनैद ने एक कदम आगे बढ़ाते हुए कहा। नहीं, मैं फिर कभी उनसे मिल लूँगी, अलीज़ा ने अपनी जगह से हिले बगैर कहा। इस वक्त मुझे कुछ जल्दी है। जुनैद ने उसे गौर से देखा। उसके चेहरे पर इनकार साफ तहरीर था। चंद मिनटों के बात है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। मेरी फ्रेंड को भी जल्दी है, हमें घर से निकले खासी देर हो गई है। आपकी फ्रेंड इस वक्त किताबें देखने में मसरूफ़ है। जब तक वो कुछ खरीदे और बिल बनवाए, तब तक आप राबिया से मिल सकती हैं, जुनैद ने एक बार फिर कहा। अलीज़ा शशोपन का शिकार थी। लेकिन मैं इसरार नहीं करूँगा, अगर आपको पसंद नहीं है तो ठीक है, जुनैद ने नरमी से कहा। मैं मिल लेती हूँ। उसने एक गहरी सांस लेकर कदम आगे बढ़ा दिया। राबिया, ये अलीज़ा सिकंदर है। राबिया के करीब जाते ही जुनैद ने तारुफ करवाया, मगर राबिया के चेहरे पर पहले से मौजूद शनासा मुस्कुराहट ने अलीज़ा को बता दिया था कि ये तारुफ रस्मी है। वो उसके बगैर भी अलीज़ा को जानती और शायद पहचानती भी थी। कैसे? उसे हैरानी थी। राबिया ने चंद कदम आगे बढ़कर उसके गालों को खैर मकदमी अंदाज में चूमा। और ये मेरी बड़ी बहन है राबिया, ये उनका बेटा है सौले। जुनैद ने काफ़ी जिक्र किया था तुम्हारा, राबिया अब बड़ी बेतकल्फ़ी से कह रही थी। मुझे बहुत ख्वाहिश थी तुमसे मिलने की, वो मुस्कुराते हुए कह रही थी। जुनैद ने आपका जिक्र भी किया था कुछ हफ्ते पहले जब हम बुरबन में मिले थे, अलीज़ा ने कहा। मैंने तो जुनैद से जब भी कहा था कि तुम्हें मेरे घर खाने पर लाए, तुम इस्लामाबाद में ठहरी थी ना, मेरी रिहाइश वहीं पर है। अलीज़ा उसे देखते हुए सोच रही थी। वो जुनैद से बहुत ज़्यादा मुशावरत रखती थी। मैं तुम्हें बहुत अच्छी कंपनी दे सकती थी, तुम्हारी बोरियत खासी कम हो जाती, खुद मेरा भी कुछ वक्त अच्छा गुजर जाता। मैं बुरबन से आने के बाद ज़्यादा दिन इस्लामाबाद में नहीं ठहरी, तीसरे दिन ही वापस आ गई थी, इसलिए ये हो नहीं सकता था, अलीज़ा ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं भई, मैं बुरबन जाने से पहले की बात कर रही हूँ। तुम 2-3 माह ही वहाँ रही, अलीज़ा मुस्कुराई। पहले आपसे मुलाकात कैसे हो सकती थी? मैं तो जुनैद को जानती भी नहीं थी। अलीज़ा ने जुनैद और राबिया को एक लम्हे के लिए एक दूसरे की तरफ देखते पाया। फिर अगले ही लम्हे जुनैद ने कहा, हम लोग साले की फरमाइश पर अब आइसक्रीम खाने के लिए जाएंगे। हमें बहुत खुशी होगी अगर आप और आपकी फ्रेंड भी हमें ज्वाइन करें। बात का मौजू एक बार फिर बदल दिया गया। ये दानिस्ता तौर पर हुआ था या ना दानिस्ता तौर पर, अलीज़ा अंदाज़ा नहीं कर सकी। मुझे और शैला को वापस जाना है। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हमें जल्दी है, काफ़ी देर से निकले हुए हैं घर से, अलीज़ा ने फ़ौरन माजरत ख्वाहाना अंदाज में कहा। अगर थोड़ा सा वक्त तुम मेरे साथ गुजार दो तो मुझे अच्छा लगेगा, इस बार राबिया ने कहा। मैं ज़रूर गुजारती। वो मुझे इनकार करते हुए शर्मिंदगी भी हो रही है, मगर ये मुमकिन नहीं है। कोई बात नहीं, आपके पास वाकई जेन्युइन एक्सक्यूज़ है, जुनैद ने उसकी माजरत कबूल करते हुए कहा। वो उन्हें खुदाफिज कहकर जब वापस शैला की तरफ आई तो वो पहले ही उसकी तरफ मुतवज्जे थी। ये कौन थे? उसने अलीज़ा के करीब आते ही पूछा।
تم یہاں سے چلو، پھر بتاتی ہوں، علیزہ نے اس کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ مگر مجھے تو ابھی کچھ اور کتابیں دیکھنی ہیں، وہ تم دوبارہ کسی دن دیکھ لینا، فی الحال یہاں سے چلو، علیزہ نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ جنید اور رابعہ ابھی وہیں تھے اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ ان سے جھوٹ بولنے کے بعد اب وہ شہلا کے ساتھ زیادہ دیر ان کے سامنے ٹھہرے۔ تمہیں جلدی کس بات کی ہے؟ شہلا نے قدرے حیرانی سے کہا۔ تم باہر چلو، میں تمہیں بتا دیتی ہوں، اس نے شہلا کے ساتھ باہر نکلتے ہوئے کہا۔ بل ادا کرنے کے بعد شہلا نے اپنی کتابیں لیں اور دونوں باہر نکل آئیں۔ ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے ہی شہلا نے علیزہ سے پوچھا، اب بتاؤ کیا ہوا ہے؟ اتنی افراتفری میں مجھے کیوں لائی ہو؟ میں ان لوگوں کو اوائڈ کرنا چاہتی تھی، اس لیے، علیزہ نے اطمینان سے کہا۔ کیوں؟ شہلا نے گاڑی اسٹارٹ کرتے ہوئے حیرت سے کہا۔ وہ آئس کریم کھانے کے لیے ساتھ چلنے کی آفر کر رہے تھے، اس لیے۔ تھے کون یہ؟ وہ گاڑی کو پارکنگ سے نکالتے ہوئے بولے۔ اس لڑکے کا نام جنید ابراہیم ہے، علیزہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہنا شروع کیا۔ چند ہفتے پہلے بوربن میں ملاقات ہوئی تھی میری اس کے ساتھ۔ آنٹی سچیلا کے کسی جاننے والے کا بیٹا ہے۔ پھر؟ علیزہ چند لمحوں کے لیے خاموش رہی۔ میرے لاہور واپس آنے سے پہلے اس کے گھر والے ننو کے پاس آئے تھے پروپوزل لے کر۔ پھر ننو نے کیا کہا؟ ریجیکٹ کر دیا؟ شہلا نے قیاس آرائی کی۔ نہیں، انہوں نے سوچنے کے لیے کچھ وقت مانگا ہے۔ وہ اب ونڈ اسکرین سے باہر سڑک پر نظر جمائے ہوئے تھی۔ شہلا نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ ننو نے تم سے بات کی ہوگی؟ ہاں، اور تم نے حسب معمول انکار کر دیا ہوگا۔ علیزہ خاموش رہی۔ شہلا نے ایک گہرا سانس لیا۔ کیا کرتا ہے یہ؟ اس کا اشارہ جنید کی طرف تھا۔ آرکیٹیکٹ ہے۔ اس کے ساتھ کون تھا؟ اس کی بڑی بہن اور بھانجا۔ مجھے دیکھنے میں اچھا لگا ہے، سوبر اور ڈیسنٹ، شہلا نے رائے دی۔ تمہیں کیسا لگا؟ اس بار علیزہ نے گردن موڑ کر کچھ ترشی سے پوچھا۔ کس حوالے سے؟ تمہارا کیا اندازہ ہے میں کس حوالے سے پوچھ رہی ہوں؟ جس حوالے سے تم پوچھ رہی ہو، میں نے وہ حوالہ ذہن میں رکھ کر اس پر غور نہیں کیا۔ ویسے وہ اچھا ہے، بہت سے دوسرے لوگوں کی طرح، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا اور پھر ونڈ اسکرین سے باہر دیکھنے لگی۔ گاڑی میں کچھ دیر خاموشی ہی رہی۔ پھر شہلا نے اس سے کہا، تمہیں آخر پریشانی کس بات کی ہے؟ تم کو یہ پروپوزل قبول نہیں ہے؟ انکار تم کر چکی ہو، ننو یہ انکار ان تک پہنچا دیں گی۔ بات ختم ہوئی۔ میں نے انکار نہیں کیا۔ شہلا نے بے اختیار گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ وہ اب بھی باہر سڑک پر نظر جمائے تھی۔ انکار نہیں کیا؟ تمہیں یہ پروپوزل قبول ہے؟ میں نے یہ تو نہیں کہا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تم نے انکار نہیں کیا تو اس کا واضح مطلب تو یہی ہے کہ وہ تمہیں پسند ہے، یا کم از کم تمہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ مگر اب تم کہہ رہی ہو کہ تم نے اقرار بھی نہیں کیا۔ شہلا کچھ الجھ گئی۔ میں نے نانو کو عمر سے بات کرنے کے لیے کہا ہے۔ کیا بات کرنے کے لیے؟ علیزہ نے گردن موڑ کر شہلا کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اٹس ویری ہیوملیٹنگ، لیکن میں نے ان سے کہا ہے کہ وہ عمر سے میرے پروپوزل کے بارے میں بات کریں۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکی۔ یہ بہت تکلیف دہ ہے، مگر میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ میں آخر کب تک عمر کے لیے ہر پروپوزل کو ریجیکٹ کرتی رہوں گی؟ وہ ہونٹ بھیجتے ہوئے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ننو نے عمر کو لاہور بلوایا ہے، وہ ابھی کچھ مصروف تھا اس لیے نہیں آ سکا، چند دن تک آ جائے گا، تب ننو اس سے بات کریں گی، اس نے شہلا کو بتایا۔ تمہیں پتہ ہے جوڈت پاکستان آئی ہوئی ہے؟ 5-6 سال پہلے جب جوڈت ایک دو بار پاکستان آئی تھی، تب نانو کے گھر پر شہلا سے بھی اس کی چند ملاقاتیں ہوئی تھیں۔ بعد میں بھی علیزہ جوڈت کے بارے میں اسے خاصی تفصیلات بتاتی رہی، مگر اب اچانک اس کے منہ سے جوڈت کا نام سن کر اسے حیرت ہوئی تھی۔ تمہیں کیسے پتہ ہے؟ علیزہ نے بے اختیار کہا۔ اس کا مطلب ہے تمہیں اس کی یہاں موجودگی سے بے خبری نہیں ہوئی؟ وہ شہلا کی بات پر چپ سی ہو گئی۔ دونوں پچھلے کئی دنوں سے لاہور میں ہیں، میں تمہیں بتانا نہیں چاہتی تھی، میرا خیال تھا تم پریشان ہوگی۔ وہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہوئی۔ ایک 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں، دونوں ایک ہی روم میں، مسٹر اینڈ مسز عمر جہانگیر کے طور پر۔ علیزہ نے فک ہوتے چہرے کے ساتھ اسے دیکھا۔ وہ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے ونڈ اسکرین سے باہر دیکھ رہی تھی۔ فاروق کچھ دن پہلے اپنے ایک غیر ملکی کسٹمر کو ٹھہرانے گیا تھا وہاں، اس نے اپنے بھائی کا نام لیتے ہوئے کہا۔ اس وقت عمر بھی وہاں ریسیپشن پر چیک ان کر رہا تھا۔ فاروق سے ملا اور جوڈت کا تعارف بھی کروایا فرینڈ کے طور پر، مگر وہاں چیک ان مسٹر اور مسز عمر جہانگیر کے طور پر کیا۔ وہ دم بخود اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ فاروق نے گھر آ کر مجھ سے پوچھا تھا عمر کی شادی کے بارے میں۔ ظاہر ہے میں نے تو یہی کہنا تھا کہ نہیں ہوئی، پھر اس نے مجھے یہ سب بتایا۔
फिर परसों मैंने उन दोनों को खुद फोर्ट्रेस में देखा। इसका मतलब है अभी तक वो दोनों यहीं हैं और तुम नानू से कह रही हो कि वो उमर से तुम्हारे प्रपोजल के बारे में बात करें। शहला ने कुछ इस्तज़ाइया अंदाज में अपनी बात ख़त्म की। उमर ने जोडत से शादी नहीं की, अलीज़ा ने बेइख्तियार कहा। ये तुम कैसे कह सकती हो? वो अगर शादी करता तो इस तरह छुप कर ना करता, खुलम खुला करता, और अगर चोरी से करता तो भी कम से कम नानू को ज़रूर बता देता। हो सकता है उसने किसी वजह से अपनी शादी को खुफिया रखा हो। शहला ने ख्याल जाहिर किया। मैं नहीं समझती कि ऐसी कोई बात है। वो इस तरह छुप कर शादी कर ही नहीं सकता। ठीक है, उसने शादी नहीं की होगी, मगर शादी के बगैर जोडत के साथ उसका एक ही रूम में क़याम ज़्यादा काबिल एतराज़ बात है, ख़ासतौर पर इस सूरत में जब तुम उससे शादी करना चाहती हो। ये उसका ज़ाती मसला है, अलीज़ा ने कमज़ोर से लहजे में कहा। कम ऑन, ज़ाती मसला? तुम उसकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनना चाहती हो और तुम कह रही हो कि इतना बड़ा इशू उसका ज़ाती मसला है। अलीज़ा इस बार खामोश रही। तुमने कभी उन दोनों के ताल्लुक़ के बारे में गैर जानिबदारी से सोचने की कोशिश की है? अलीज़ा ने कोई जवाब नहीं दिया। वो खुद तुम्हारे बकौल, वो दोनों हाई स्कूल में इकट्ठे हैं। 20 साल तो हो ही गए होंगे इन दोनों की दोस्ती को, और एक ज़माने में तुम्हें ये शक भी था कि उमर उससे मोहब्बत करता है और शायद उसी से शादी करेगा, मगर वो सिर्फ शक था। उमर ने उससे शादी नहीं की, अलीज़ा ने मुदाखलत की। उसकी वजह सिर्फ ये है कि उमर ने अभी तक किसी से भी शादी नहीं की। अगर वो शादी करने का फ़ैसला करता है तो वो किसका इंतखाब करेगा? क्या तुम बता सकती हो? शैला उसे आड़े हाथों ले रही थी। तुम उमर पर आज इतनी तनकीद क्यों कर रही हो? उसके लिए मेरी पसंदीदगी तुमसे कभी भी छुपी नहीं रही। पहले तो कभी तुमने जोडत को इशू बनाने की कोशिश नहीं की। लीज़ा ने कुछ हैरानी से उसे देखते हुए कहा। हाँ, मैं उमर के लिए तुम्हारी पसंदीदगी से हमेशा से ही वाकिफ़ थी, मगर जोडत और उमर की एक दूसरे के लिए फीलिंग्स या उनके ताल्लुक़ के बारे में ज़्यादा नहीं जानती थी। मगर अब ये जानने के बाद कि उमर के उसके साथ ताल्लुकात सिर्फ दोस्ती और मोहब्बत की हद तक नहीं हैं, मैं तुम्हें यही मशवरा दूंगी कि तुम्हें पीछे हट जाना चाहिए। उमर तुम्हारे साथ वफादार नहीं हो सकता। मैं उमर के बगैर नहीं रह सकती। तुम उसके लिए मेरी फीलिंग्स से अच्छी तरह वाकिफ़ हो, उसने शहला से एहतजाजन कहा। ज़िंदगी सिर्फ फीलिंग्स के साथ नहीं गुजारी जा सकती। फ़र्ज़ करो तुम्हारी शादी उसके साथ हो जाती है और जोडत मुसलसल उसके साथ इस तरह की दोस्ती रखती है, तो फिर आप क्या करेंगी मोहतरमा? शैला ने इस्तेज़ाइया अंदाज में कहा। ऐसा नहीं होगा। क्यों? तुम पर कोई वही नाजिल हुई है कि ऐसा नहीं होगा? इतने यकीन से कैसे कह सकती हो तुम? शैला ने मजाक उड़ाया। उमर एक दयानतदार शख्स है, धोखा नहीं देगा मुझे। उसे अपनी आवाज़ खुद खोखली लगी। और फ़र्ज़ करो अगर उसने दिया तो? मैं ऐसी कोई नामुमकिनात फ़र्ज़ नहीं कर सकती, उसने खफकी से कहा। ज़िंदगी में बाज़ दफ़ा नामुमकिनात ही डरावने ख्वाब बनकर सामने आ जाती हैं। शहला, हमें टॉपिक चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि तुम उमर के बारे में सच सुनने को तैयार नहीं हो, है ना? उसने एक बार फिर उसका मजाक उड़ाया। ज़रूरी तो नहीं है कि उमर को जोडत से ही मोहब्बत हो। लीज़ा खामोश हो गई।